व्यूअर्स, क्या आपको मालूम है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान की सकाफत में मिरासी का असल काम क्या था? तो व्यूअर्स, उनका काम मिरास पढ़ने का होता था और ये काम चंद खानदानों के पास था जो ज़्यादातर शादी ब्याह पर मिरास पढ़ते। लेकिन वो बड़े फन से, बड़े अदब से, लंबी लंबी सांसें लेकर, लंबे जुमले कहकर वो जब भी किसी की मिरास पढ़ते तो कोई भी उन्होंने मुकाबला नहीं कर सकता सी, क्योंकि वो बेहद महारत ते तारीफ ऐसी ऐसी लड़ियां परो के मिरास पढ़ते सन के कमाल हो जाता सी। और अक्सर जब ये खानदान मिरास पढ़ते तो घर की छत पर एक ग्रुप की शक्ल में बैठ जाते और ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ आवाज़ ਦੇ ਨਾਲ शायराना अंदाज ਦੇ ਵਿੱਚ एक रिदम ਦੇ ਨਾਲ मिरास पढ़ते। लेकिन फिर वक्त बदला और मिरास पढ़ने वाले ये पेशा छोड़कर मुख्तलिफ कामों में लग गए और फिर मिरासी की टर्म हमने दूसरे शोबों के लोगों को उनके साथ जोड़ दी और उन लोगों को मिरासी कहने लग गए। Field marshal can serve unlimited. Indefinitely. Indefinite. Indefinitely. हाँ indefinite है भाई, indefinite है। फील्ड मार्शल indefinitely. हाँ बिल्कुल सही। फख्र है, ये कौम के फख्र है, कौम के फख्र, कौम के बेटे। लेकिन जब पाक भारत जंग का शोर थमा तो सरहदों पर खामोशी सी छा गई और JF थंडर अपनी जीत के तमगे चमकाने लगे। तब पाकिस्तानी फिजा में एक और जंग का आगाज हुआ। ये बारूद, बंदूक और बयानिए की जंग नहीं थी, बल्कि ये जंग है मिरास पढ़ने की। यानी मौजूदा सियासी फिजा में मिरास पढ़ने का ये जो पेशा है वो अब सियासतदानों ने संभाल लिया है। बल्कि यूं कहें कि इन सियासतदानों ने मिरास पढ़ते वक्त मुखालफिन के लिए तंज़ो मिजाज से भरपूर शायरी भी शामिल करनी शुरू कर दी है। इस वक्त दो शख्सियात की मिरास पढ़ने का मुकाबला बहुत ज़ोरों शोर से जारी है। यानी कुछ जो हैं वो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर उनके मिरास पढ़ रहे हैं और कुछ जो है वो चागी को लरजाने वाले, चागी के पहाड़ को लरजाने वाले और मोदी को अपने दानिशमंदाना खामोशी से चुप कराने वाले जो हैं मियां नवाज शरीफ साहब, उनकी मिरास पढ़ने का मुकाबला जारी है। राफेल ऐसा जहाज है, फ्रेंच जहाज है, जिसके बारे में कहा जाता था कि इसको कोई गिरा नहीं सकता, और आज आपके JF थंडर ने, ये भी मैं पूछना चाहती हूं, आप ये जानते हो कि JF थंडर किसने बनाया था? आवाज नहीं आई? यस। तो देखो आज अल्लाह ताला ने, उन्होंने जो अपने वतन के लिए एक बीज बोया था कई साल पहले, और उस जहाज में JF थंडर में उनकी तस्वीरें भी हैं। उनके बाद आने वाले हुक्मरानों ने सिर्फ उनके बनाए हुए जहाज पे अपनी तस्वीरें खिंचवाई। जी हाँ व्यूअर्स, यानी कमाल की जंगी मनसूबाबंदी कौन कर रहा था, तैयारे किसने बनाए और असल फातेह कौन है? फील्ड मार्शल के साथ साथ सिविलियन फील्ड मार्शल किसका हक बनता है? ऐसे में बहुत से मिरास पढ़ने वालों ने जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल और पाकिस्तान का बादशाह करार दिया है। तो वहीं सियासी महाज पर मियां नवाज शरीफ के मद्दाहों ने ऐलान किया है कि अगर खामोशी से जंग जीतने वाले को फील्ड मार्शल बनाया जाए तो पहला हक तो सिर्फ मियां साहब का है, जो बिना बोले दुश्मन नू लताड़ गए ने। और इरफान सदीकी साहब ने तो ये भी किया जनाब कि मियां साहब दी दानिशमंदाना खामोशी नू भारत के कदम रोकने की असल वजह आप समझो। तमाम तर ऑपरेशन जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब की ज़ेरे निगरानी डिज़ाइन हुआ, उसकी मंजूरी हुई। वो थ्रू आउट द टाइम प्राइम मिनिस्टर के साथ जो है वो इन कंसल्टेशन मौजूद थे, और पहले भी अल्लाह का फजल ये है कि 28 मई को मियां नवाज शरीफ ने मुल्क बचाया था, और अब भी 10 मई को शहबाज शरीफ साहब के साथ मिलके पाक फौज के साथ इस मुल्क को दोबारा बचाया है। इस पर फैसल वाडा ने गुस्से में लाल पीले होकर सबसे पहले मुखालफत का महाज संभाला है। उन्होंने माइक पकड़ा, सलीके से अपने बाल संवारे और गालिब की रूह को तड़पाते हुए ये शेर दाग दिया। कहते हैं, बना है शाह का मुसाहिब, फिरे है इतराता, वगरना शहर में शरीफों की आबरू क्या है। ये वार ऐसा कारी था कि गालिब अगर जिंदा होते तो दीवाने गालिब को बंद करके खुद पार्लियामेंट हाउस पहुंचकर एहतजाज करते और हाथ जोड़ते। मगर वाडा साहब ने इन दिनों ये साबित कर दिया है कि वो सिर्फ मीडिया के टिक टॉकर किंग ही नहीं बल्कि उर्दू अदब के सियासी वर्जन के बानी भी बन चुके हैं। दूसरी जानब दूजे पासे उस्मा बुखारी, जिन्हें अक्सर उन्होंने लबो लहजा उनकी जोलानियाँ समझा जाता है, वो इस वार पर खूब तड़पी। उन्होंने फ़ौरन जवाबी मिसाइल दागा और वो भी शायराना अंदाज में, और शायद दिलावर फिगार के ज़ख़ीरे से उन्होंने एक शेर का मिसरा चुन के निकाला है
اور جواب دینے کی کوشش کی ہے. کہتی ہیں سیاست کیجیے جوتوں سے, بیانات سے کچھ نہیں ہوتا. کون ہے فیصل واڈا؟ وہ ہے کون؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ وہ ایک ذہنی مریض ہیں, اور وہ دیکھیں نا جو سستا سا شاہ رخ خان بن کے بیچارہ پھرتا ہو, جس کی نہ کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ ہے, نہ اس کی, ابھی وہ سینیٹر ہے, سیاسی پارٹی ان کی کوئی نہیں. تو یہ جو اس طرح کے ذہنی مریض لوگ ہوتے ہیں نا, جن کو اس طرح کی حرکتیں کر کے, اس طرح کی باتیں کر کے اپنے آپ کو زندہ رکھنے کی کوشش کرنی پڑتی ہے, ان کی حالت پہ ترس کھاتے ہیں, ان کے لیے اللہ پاک سے رحم کی دعا مانگتے ہیں, ان کے سوالوں کا جواب نہیں دیتے. ماسیوں سے اور ان سے میں باتیں نہیں کروں گا, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ وہ خود ہی کہہ رہی ہیں کہ میں نے تو کہیں نام نہیں لیا, میں نے تو ایک سجیشن دی جو میں ہمیشہ دیتا ہوں کہ آپ ایک کوٹا بنا دیں نوکروں کا, کنیزوں کا اور نوکرانیوں کا, ان کو بھی مشیر اور وزیر بنائیں. اب اگر کوئی سامنے آ کے والنٹیئر کر دے کہ میں نوکر ہوں یا میں کنیز ہوں تو اس میں میرا قصور نہیں, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ دیکھیں سر, وہ کہہ رہی ہے میں کون ہوں, پھر وہ کہہ رہی ہے میں ذہنی مریض بھی ہوں, تو ان کو میری ذاتی زندگی کے بارے میں اتنا سب کچھ پتا ہے, ان کو میرے باقی مرض کا بھی پتا ہوگا, ان سے پوچھ لیں. تو یہ تو سلیکشن جنہوں نے کی ہے ایسے لوگوں کی جو ان کے ٹک ٹاک پنجاب گورنمنٹ چلا رہے ہیں, یہ سوال نشان ان کے اوپر ہے. تو میں تو ٹک ٹاک گورنمنٹ, ویسے انہوں نے آپ کو شاہ رخ خان سے بھی تشبیہ دی, دیکھیں سر وہ کسی ویلن سے بھی تشبیہ دے سکتے تھے. دیکھیں ان کی مہربانی ہے کہ مجھے انہوں نے سستا شاہ رخ خان کا, میں شکر گزار ہوں ان کا. میں کسی کو یہ تو نہیں کہہ سکتا, لیکن مناسب نہیں ہے, میں آپ نے مجھے لقب دے دیا تو برانڈ کا لقب دیا ہے, لیکن ایٹ لیسٹ میں سی کیٹیگری کا ڈی گریڈ کوئی چائنا کی ماسیوں کی کاپی تو نہیں ہوں. تو میری بہن میں تو جوتا لے کے آیا, ٹیبل پہ رکھا, لیکن آپ لوگوں نے جوتے کی پالش اپنے منہ پہ مل لی. جو آپ کہتے تھے ووٹ کو عزت دو, نوٹ کو عزت دو, آپ کو بوٹ کی عزت پہ چلے گئے. نیوٹرل پالش آپ لے کے آئے, 16 مہینوں میں آپ نے کیا کیا؟ ویسے ویورز موجودہ حالات دے وچ لگ یہ رہا ہے کہ آرمی چیف اور میاں نواز شریف دی میراث پڑھن دے وچ سیاستدان جتی ہوئے نے. موجودہ حکمران کہتے ہیں کہ پارلیمان اور سینٹ اور جمہوری ادارے پاک فوج کو مضبوط کر رہے ہیں, لیکن کہنے والے جناب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب تو سب سیاست یا سیاسی جماعتیں irrelevant ہو چکی ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے انہوں نے اسٹیبلش حکومت وہ بنا کے دیتی کہ وہ چلا رہے ہیں, یعنی حکومت جو پہلے کسی نے بنائی اس تھوڑے جو ہے اختیارات کٹ کے پیک کیتے اور پیک کر کے انہوں نے دیہاتے تھما دیتے, اور باقی کی جو حکومت ہے وہ صرف مینٹیننس موڈ پر چل رہی ہے. یعنی ایسے ہے جیسے اسمارٹ فون میں لوور پاور موڈ لگا ہوا ہو, یعنی کام بھی ہو رہا ہے لیکن نہ رنگ ہے اور نہ آواز. انفارچونیٹلی اب ملک میں سیاست تو بچی نہیں ہے آپ کے پاس. اب یہی سیاست ہے کہ اسٹیبلش ڈیموکریسی آپ کی چل رہی ہے. ڈیموکریسی جو چل رہی ہے اس کا کریڈٹ بھی چیف کے پاس جاتا ہے. اگر یہ چیف ذرا سا ادھر ہو جائے تو یہ ڈیموکریسی بھی ریپ اپ ہو جائے گی, تو یہ کریڈٹ بھی اس کو دیتے, جب سب کچھ کریڈٹ ہی اس کا ہے. تو لیٹس ٹاک اباؤٹ دی چیف اونلی ناؤ. چیف نے یہ بھی تو کہا ہے نا کہ ہم نے جو بھی کرنا ہے پاکستان کے آئین کے مطابق کرنا ہے, اور آپ اس سے انکار نہیں کر سکتے کہ انہوں نے یہ کہا ہے. دیکھیں میری صاحب میری بات سنیں, میں ابھی سینٹ کے اجلاس سے تو میں نے وہاں بڑے کھلے میں نے کہا سب کی ڈی پی جو ہے تصویروں پہ واٹس ایپ پہ پر انسٹاگرام کے اوپر سب پاکستان فوج, پاکستان آرمی, عاصم منیر, چیف عاصم. تو میں نے کہا بھائی جب میں تم لوگوں کو پہلے فارسی میں سمجھا رہا تھا یہ بات, پہلے کھلے عام نہیں کرتا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر پاکستانی نے اس کے اندر وہ لیڈرشپ کوالٹی دیکھ لی ہے کہ یہ پاکستان کو لے کے چل رہا ہے, تو پھر پریز کریں نا, پھر ہم اسی کی بات کریں. اب اس کے سائے تلے اللہ نے اس کو اسباب بنا دیا کہ ہم ڈیموکریٹک سسٹم بھی لے کے چل رہے ہیں, جیسا بھی اسٹیبلش ڈیموکریٹک سسٹم ہے تو چلائیں سر اس کو. ایسے میں ویورز بہت سے تنگ نظر شرارتی لانڈوں نے پنجاب حکومت کو ٹک ٹاکرز کی حکومت اور مریم نواز کو ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ کہنا شروع کر رکھا ہے. شاید اس لیے کہ جب سے پنجاب کی حکمرانی مریم نواز صاحبہ کے نازک کندھوں پر آئی ہے تب سے تخت لاہور پر پالیسی نہیں اشتہارات کی بارش ہی ہو رہی ہے. جہاں نظر ڈالیں مریم نواز کے پوسٹرز ہوتے ہیں یا ویڈیوز دکھائی دیتی ہیں, اور بیوروکریسی ہے جو اب فائلوں میں عوامی جذبات لپیٹ کر دیواروں پر مار رہی ہے. مزے کی بات تو یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ پہلے بنیادی ہیلتھ یونٹس اور دیہی ہیلتھ مراکز جو ہیں وہ اپنے نام سے منسوب کرتی ہیں, پھر انہیں آؤٹ سورس کر دیا جاتا ہے, اور اب اچانک سے میاں نواز شریف صاحب کی جو جنگی حکمت عملی ہے اس کی خوشی مناتے ہوئے میاں نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ بنانے کا اعلان کر دیتی ہیں. ہے نا ٹک ٹاک والی تھرل اور ٹوسٹ جس پر عوام دانتوں میں انگلیاں دبائے حیران ہے, اور بے روزگار ہونے والے ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس جو ہیں وہ پریشان ہیں, کیونکہ ان اسپتالوں سے 7,000 لوگوں کو ابھی تازہ بے روزگار کر کے اب وزیر اعلیٰ کہتی ہیں کہ نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ ہسپتال بنائیں گے, اور عوام کو سڑکوں پر ایمبولینس میسر نہیں, لیکن حکومت کہتی ہے کہ ایئر ایمبولینس چلاواں گے. میری
ऑब्जर्वेशन है कि नून लीग की लीडरशिप है नवाज शरीफ साहब, इंडिया के ऊपर वो बिल्कुल मुजरमाना खामोशी थी उनकी तरफ से, टिकटॉक गवर्नमेंट यानी कि पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से बिल्कुल खामोशी थी, और फिर जो मैंने आपको कोटे की बात की है, कनीज़ों की, नौकरों की, उसके तहत तो फिर जेड भी उन्होंने बना दिए हैं और इंडिया के ऑपरेशन सेंटर को भी उन्होंने रन कर दिया है। तो इस एम्बैरसमेंट का और मजाक का तो मैं कोई जवाब दे नहीं सकता। तो जनाब एक गल तो तय हो गई है कि अब पाकिस्तान में फील्ड मार्शल बनने के लिए जंगी सलाहियतें नहीं चाहिए, दानिशमंदाना खामोशी का आर्ट चाहिए। वज़ीर आला बनने के लिए अवाम नहीं एडिटिंग ऐप चाहिए, और बयानियाँ जीतने के लिए हकीकत नहीं हैशटैग दरकार है भाई। तो अगली बार अगर कोई आपसे पूछे कि मुल्क में असल हुकूमत किसकी है, तो बस इतना कह दीजिएगा, एक था फील्ड मार्शल, एक थी खामोशी, बाकी सब रील्स और तालियों की शराफत है। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, और जाते जाते आपसे दरख्वास्त है कि अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन भी दबा लें।